अल्हम्दुलिल्लाह उस पाक आस्ताने का हम सब पर इतना करम है जिन्होंने हमें इसमें प्रो के इकट्ठा कर दिया और हम आज फिर अल्लाह के फजल करम से अपने और हम सब के आका नामदार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद पाक की महफिल में इकट्ठे हैं। अल्लाह ताला मरते दम तक हमें इसी पर कायम रखे और इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुण गाने की अल्लाह ताला हमें ताकत और हिम्मत दे रखे, शैतान नफ्स और दूसरे मामला से बचा के रखे ताकि कल क़यामत के रोज जब हिसाब किताब हो जो भी हो लेकिन हमारा नाम उन लोगों में शामिल अल्लाह ताला कर दे। ये भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेने वालों में से थे। बहुत कुछ बयान हो चुका, बहुत खूबसूरत महफिल अल्लाह के फजल से जारी सारी थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आला या आपकी शान के बारे में बात करना तो मामूली सी बात नहीं है। कितना अर्सा गुजर गया जब से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म ज़ाहिर दुनिया में तशरीफ लाए। उससे पहले हर नबी हर रसूल आया, वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, अल्लाह माफ़ करे मुझे, आए और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुण गाते आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुण गाते ही इस दुनिया से उधर तशरीफ ले गए और एक ही ख्वाहिश रखी, या अल्लाह ताला हमें तू अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना दे। तो कबूलियत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मिली, ख्वाहिश हर नबी की थी। ये अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है, उसने हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में फरमाया और इससे आगे बढ़ कर ये इस एहसान का नाम कोई बयान कर सकते हैं। और फिर उससे अल्लाह ताला ने और करम किया, हमें उस आस्ताने से जोड़ दिया जिसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार आला के आदाब के बारे में बेहतरीन अंदाज से हमारी तरबियत की। जो हमारे मुर्शिदाने ग्रामी का अंदाज है बयान करने का, उसकी तो हम क्या कहते हैं उस तक पहुंच नहीं सकते क्योंकि वो तो आला और अरफा शानों वाले हैं। उनकी शान बयान करना भी हमारे किसी बस के बात नहीं है क्योंकि जब अल्लाह ताला कह देता है ये मेरे दोस्त हैं, अल्लाह ताला के दोस्त की शान बयान करना बहुत मुश्किल होता है। बहुत खूबसूरत अंदाज में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के बारे में बातें होती रही। राजा साहब ने खूबसूरत बयान किया, भाई खालिद साहब ने शुरू में ही बहुत खूबसूरत अंदाज में निस्बत के हवाले से बात करते हुए और फिर वालिदैन के आदाब के सिलसिले में खूबसूरत अंदाज में हमारी रहनुमाई की और फिर भाई खतीब साहब ने उस पर आगे खूबसूरत अंदाज में तशरीफ फरमाई। जो हमारे मुर्शिदाने ग्रामी फरमाते हैं ना, अल्लाह अपने आप को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पनाह कर लो या आपकी मोहब्बत में अपने आप को डुबो लो, तो जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जिस दिल में बस जाती है ना, उस दिल में तंगी और सख्ती खत्म हो जाती है। और जिस दिल में तंगी और सख्ती नहीं होगी वो कभी गुस्ताख नहीं होगा। माँ बाप तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की नेमत है ना, तो बाहर भी किसी से जब वो बात करेगा या गुफ्तगू करेगा तो उसकी जुबान से कभी उसके साथ भी जाती नहीं होगी क्योंकि चाहे वो हमसाया है चाहे वो कोई है, लेकिन वो ऐसी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये वो मोहब्बत है, ये वो अनमोल खजाना है जिसको अल्लाह ताला ने दे दिया। वो दुनिया का सबसे खुशकिस्मत तरीन इंसान है। भाई बात कह रहे थे इल्म गैब की, सबसे मुझे बस एक ही बात आज सुबह मेरे ज़हन में आ रही थी, तो वो ये जो पहले भी बयान हो चुकी, जिसके लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तयाब उठ जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके बारे में देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्तयाब उठाए। हालांकि कुरान पाक में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में से। अब देखिए बाहर अब जब जाए ना, बाहर लोग इसको बड़े मुख्तलिफ अंदाज से बयान करते हैं। जो काबा का तब्दीली का हुक्म हुआ था ना, वो जो यहूदी ताना देते थे जी ये मुसलमान इबादत तो हमारे की तरफ करते हैं, मतलब मुख्तलिफ वाक़यात जो आयात आती हैं, लेकिन जो हमें आस्ताना वाली इजलास शरीफ से जो सबक मिला ना, क्योंकि है भी इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में से ख्याल गुजरता है सिर्फ, तो बाकी सारी रवायात ये बाकी सारी चीजें ये एग्जिस्ट ही नहीं करती क्योंकि आप हमारा जो विरसा है, जो हमारी हिस्ट्री है, उसको बहुत बुरी तरह मसख किया गया है, उसमें रद्द-ओ-बदल किया गया ताकि हमसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को दूर किया जाए। ये साजिश शुरू है
اور یہ آگے اب ظاہر ہے دن بدن بڑھتی چلی جائے. ہم خود دیکھیں اندازہ کریں, ہم مسلمان ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں, اپنے آقا پر ایمان لاتے ہیں, ہمیں پتہ ہے جب تک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پاک نہیں لیں گے ہم مسلمان ہو نہیں سکتے. اب جن کے صدقے ہم پر یہ کرم ہوتا ہے ان کے بارے میں ہم اس طرح کی باتیں کر جاتے ہیں. یہاں تو خیال کرنے پہ پکڑ ہے, بات کرنا تو بہت دور. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نا مت پکارو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن پاک اٹھا کے دیکھنے, اللہ تعالیٰ نے اپنے الفاظ ہی تبدیل کر دیا. قرآن پاک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا حکم تبدیل نہیں ہوتا, لیکن جب اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس طرح نہیں کہنا بلکہ اس طرح کہیں انظرنا. سبحان اللہ. آگے اللہ تعالیٰ پھر صحابہ کرام تھے, رمضان شریف کر بیٹھے صحابہ کرام تھے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے مال مبارک کے بعد جلوہ افروز تھے. آپ کا کیا گمان ہے وہ کیسی باتیں کر رہے ہوں گے؟ صحابہ کرام تو ہر وقت ہی اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کیا کرتے تھے. کیا ہوا؟ معمولی سی آواز بلند ہوئی, اللہ تعالیٰ کو وہ بھی پسند نہیں آئی. اللہ تعالیٰ نے کہا مت اپنی آوازوں کو میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بہت نیچا رکھو. یہ آپ کے عمل یہ نہیں, یہاں تک نہیں اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا اعمال ضائع ہو جائیں, انسان کو پتہ چل جائے, اس کی بارگاہ میں توبہ کرے, وہ بڑا کریم ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ معاف کر دیتا ہے انسان دوبارہ. لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے جو سب سے بڑی سزا ہے وہ اس کو شعور ہی نہیں رہتا. وہ کہتا ہے میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہوتا, اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتا رہتا ہے, لیکن اس کے پلے ہوتا کچھ نہیں ہے. بہرحال یہ تو ایک مختصر اس میں بات آ گئی. بات جس پر ہم کر رہے تھے جس کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اٹھ جائیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دست ہاتھ اللہ معاف کرے, پھر اللہ تعالیٰ بس ہمیں بچا کے رکھے ایسے الفاظ استعمال کرنے سے بھی, جس کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے حق اٹھ جائیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے لیے آپ کے دستے حق اٹھے, کیسا نوازا اللہ تعالیٰ نے. اور رسول کریم ہی آپ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے غلام عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شیطان گلیاں پھیلا جاتا ہے جیسے سے آپ کو, اس کو پتا آپ تشریف لا رہے ہیں, مطلب ایسا اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے. دوستو خوش قسمت ہے ہم لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ نسبت عطا کی ہے دربار علی عیدگاہ شریف کی, اور دعا کیا کرے اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں اس در کو جھکائے رکھے, کیونکہ جتنا انسان یہ وہ سلسلہ ہے جہاں جتنا بندہ ادھر مؤدب ہوتا ہے اتنا ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں انسان اپنے اس کو اتنی قرب بلکہ محبت زیادہ پختہ ہوتی چلی جاتی ہے. اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھتی چلی جاتی ہے, اور جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھتی چلی جاتی ہے تو پھر اس سے انسان سے اللہ تعالیٰ خود بخود پیار کرنا شروع کر دیتا ہے. بلکہ قرآن پاک میں فرمان ہے مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اختیار کرو. اتباع یہی ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکم ہے اس پر دل و جان سے عمل کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور عیدگاہ شریف اور مرشدان کے صدقے اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے جانے کی توفیق اور ہمت دیتا رہے, اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینہ پاک کا